वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी क्या हाल चाल है आप सबकी, उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की वजह से बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। बहुत सारे दिन के बाद खुश आमदीद एक नए व्लॉग में। ये हम रात को ट्रैवल कर रहे थे, जा रहे थे लाहौर टू सियालकोट। तो ये सियालकोट मोटरवे का व्लॉग मैंने कुछ शूट किया हुआ था गाड़ी का, क्योंकि रात की वाइब्स ना अपनी होती है और वो बहुत अच्छा लगता है। सबसे पहले जी माजरत माजरत माजरत, बहुत सारे दिन लग जाते हैं व्लॉग्स आने में, बहुत लेट हो जाता है। लेकिन बस जी कुछ मसरूफियात ऐसी चल रही हैं, शादियाँ वादियाँ और ये एंड ऑल दैट। आपको पता है वेडिंग सीज़न होता है पाकिस्तान में, ये तो मसरूफ़ इंसान हो ही जाता है। खैर जी सारी बातें छोड़े, सबसे पहले जाके फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि मेरी वीडियो 2 दिन बाद आए, 3 दिन बाद आए या हफ्ते बाद आए तो आप तक फ़ौरन नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और यार ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आगे पेज शेयर करें, चैनल शेयर करें। चैनल मेरा जो है वो अब तक ग्रो नहीं कर रहा। चले मैं वीडियोस अब लेट हो रही है मेरी, लेकिन पहले तो जा रही थी ना। खैर ये सियालकोट मोटरवे की रात की जो है वो कुछ मैंने वीडियो शूट की थी। हम जा रहे थे शादी पे, मेरी जो है वो कज़न की शादी थी, तो हम वो शादी एंजॉय करने जा रहे थे। और हम पहुंच चुके थे गांव, और ये पूरा गांव का आपको देसी माहौल दिखाना था। मैंने पूरी लाइटिंग वाइटिंग हुई थी। 5-6 घर जो है ना वो गांव में, ये बड़ा होता है ना डेरा सिस्टम, 5-6 घर एक जगह। और ये मेहंदी नाइट थी, हम जो है वो पहुंच चुके थे मेहंदी एंजॉय करने। और खाना शाने का सिस्टम जो है बड़ा अच्छा खूबसूरती से अरेंज किया गया था गांव में। मतलब आपको लग ही नहीं रहा था कि आप गांव के किसी देसी वेडिंग में आए हो। कुछ इस तरह से पूरा उन्होंने ढिंचैक, वो जो कहते हैं ना हिंदी लैंग्वेज में, ढिंचैक माहौल बनाया हुआ था। वो था बड़ा अब मतलब अनएक्सपेक्टेड, आप जैसे कहते हो ना कि आपके जहन में भी नहीं होता ये। और ये पूरा मेन्यू शैन्यू था जी इनका। और शादी के खाने की तो क्या ही बात है, मुझे लगता है बाहर ना हम सबसे ज़्यादा यही चीज़ मिस करते हैं शादियाँ, खाने, गॉसिप्स, गैदरिंग और हल्ला गुल्ला, चिल माहौल। वो कहते हैं चिल माहौल तो मिठे चौल। हमारा वो हाल होता है। और ख़ास तौर पे हम लाहौरियों को, जिनको हर टाइम रौनक मेले शोर शराबे में रहने की आदत हो गई होती है। वो इसलिए कह रही हूँ लाहौरियों का, क्योंकि कुछ लोग होते हैं ना जैसे इस्लामाबाद के लोग हैं, वो बड़े खामोशी से पीसफुल रहने के आदी हो जाते हैं। हम लाहौरियों को आदत होती है शोर शराबे में रहने की, हर चीज़ मतलब हल्ला गुल्ला इस तरह की चीज़ों में रहने की ना, तो हम शायद यूज़ टू हुए होते हैं। खैर जी कुछ मेहंदी के शूट्स मैंने जो है वो लिए थे। अगेन प्राइवेसी इश्यूज़, तो मैं बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं ले सकी। खैर जी पूरी मेहंदी नाइट एंजॉय करने के बाद, सारा एंजॉय और एक बड़ा खूबसूरत इवेंट एंजॉय करने के बाद, ये गांव के नेक्स्ट डे की मॉर्निंग बहुत ही खूबसूरत। वो जो हम चीज़ें मिस कर रहे होते हैं ना, परिंदों के चहचहाने की आवाज़, सनराइज़, वो गांव में अब देखने को मिलता है। यही देसी माहौल ना हमें शहरों में नहीं मिलता। एक तो लेट उठने की रूटीन की वजह से, दूसरा बिल्डिंग्स इतनी बड़ी बड़ी बन गई हैं, तीसरा वो फ्रेश एयर, वो खेत खलियान, ये सब ख़त्म हो चुके हैं। ये देखिए जी वो जो चावल सूखी, क्या कहते हैं पंजाबी में, पता नहीं मूंजी कहते हैं क्या कहते हैं, ये वो डाले हुए थे। इनको सुखा के फिर इनको मशीन के ज़रिए झड़वाया जाता है, जिसमें से चावल निकलते हैं। और ये पूरा खेत खलियान सारा कुछ, ये जो है ना वो जो डेरा सिस्टम होता है, वो पीछे मेरे मामू का था जो मैं जूम करके दिखा रही थी। बहुत ही जो है ना मुझे इतनी कोई अच्छी फीलिंग आ रही थी। सुबह सुबह होते के साथ मैं छत पे गई और मैंने पूरा वीडियो शूट किया और थोड़ा सा फ्रेश एयर भी लिया। सुबह सुबह ही गांव में सूरज ऐसा होता है बड़ा खूबसूरत। खैर जी नेक्स्ट मॉर्निंग जो है ना वो शादी कुछ इस तरह से थी, खाला की बेटा और मामू की बेटियाँ कुछ इस तरह से। तो वो एक दिन लाहौर में तो फिर सियालकोट में इस तरह का फंक्शन रहा कि भागम भाग रही। तो ये हम सियालकोट से वापसी निकलते हुए, ये जो है पाकिस्तान की सबसे बड़ी कैनाल, सबसे बड़ी या सेकंड बिगेस्ट कैनाल ऑफ पाकिस्तान इसको कंसीडर किया जाता है। पंचनाब शायद समथिंग इसको कहा जाता है। इस जो है ना वो नहर के बारे में ये मशहूर है कि जो इसमें गया ना वो वापस कभी नहीं आया। और ये हम बचपन से देखते आ रहे हैं जब हम नानी के गांव जाते थे और सब कुछ, कि जो कोई भी इसमें गिरा ना, बहुत कभी हमने ना कभी शाज़ो नादर कोई मौजज़ा ही होगा इसमें से बचा हो। खैर जी गांव से आने के बाद ये उससे नेक्स्ट डे का फंक्शन है। ये थी जी हमारी क्या कहते हैं मेहंदी, 2 घरों में मेहंदी, एक लाहौर में मेहंदी अटेंड की, फिर सियालकोट में मेहंदी अटेंड की। ये नेक्स्ट इवेंट की थी बारात की जो है ना वो।
تو ہم جو ہے وہ پہلے ایز یوزول کچھ پہلے پہنچ کے ہال بڑا جو ہے وہ وی آئی پی قسم کا تھا، میں اس کا شوٹ لے رہی تھی کہ کیسا جو ہے وہ خوبصورت ہال بک کیا ہے. مطلب آپ جب بھی کہیں کسی جگہ پہ، چاہے آپ ریسٹورنٹ میں جاتے ہیں، چاہے شادی ہال میں یا کہیں بھی، چاہے کوئی بھی آپ ایونٹ آرگنائز کر رہے ہیں یا کسی کے ایونٹ پہ جا رہے ہیں نا، آپ سب سے پہلے جا کے دیکھتے ہیں کہ جگہ کیسی ہے، اس کا ایمبینس کیسا ہے، وہ اچھی ہے نہیں ہے، بیٹھنے کے قابل ہے کہ نہیں ہے. اور یہ جی ہو گئی تھی بارات کی تیاری، بارات کا ویٹ ہو رہا تھا بڑی شدت سے، سب لوگ کھڑے ہوئے تھے. جیسے ایک ہوتا ہے نا بارات کے گھر کے جو بڑے بزرگ ہوتے ہیں وہ کھڑے ہوتے ہیں، بارات کا ویٹ شیٹ ہو رہا ہوتا ہے. 2 باراتیں تھی، مطلب میری 2 کزنز کی شادی تھی لڑکیوں میں، تو ایک بارات آ چکی ہوئی تھی اور ایک بارات کا ویٹ کر رہے تھے. ایک بارات گاؤں سے ہی آنی تھی اور ایک بارات جو ہے وہ لاہور سے آنی تھی. تو بس ایسے ہی ایونٹ میں بھاگ دوڑ لگی رہی. میں نے بولا نا بارات، اور پھر مہندی لاہور سیالکوٹ کچھ اسی طرح سے لگا رہا. یہ آئی جی سیکنڈ بارات. اور پتہ نہیں پاکستان میں مجھے لگتا ہے ایک آپ کہہ لیں ٹرینڈ بن گیا ہے یا کچھ بھی کہہ لیں، اس طرح کا کچھ پتہ نہیں کیا ہے، فیشن کلچر کچھ بھی کہہ لیں بن گیا ہوا. یہ سب کچھ تھروئنگ کرنا، موبائل اور گھڑیاں اور سوٹ ڈریس، یہ جو پھینکا جا رہا ہے اس میں ٹچ موبائل تھے اور گھڑیاں تھی، ڈریسز تھے، یہ سب کچھ. تو لوگ آپ کو پتہ چلے بیچاری غریب عوام کا ہی بھلا ہو گیا. لڑکے والوں کا تو چلو اپنا شوق پورا ہو گیا، ہر کوئی اپنے بچوں کے شوق پورے کرتا ہے، غریب عوام کا بھلا ہو گیا اسی بہانے. اور کچھ تو مجھے پتہ نہیں کیا ہوا یا کیا نہیں ہوا. اور یہ میں کہتی ہوں کہ چلیں اللہ تعالیٰ سب کی کمائی میں برکت ڈالے، سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے. اس کے بعد جی ہم آ گئے تھے اندر. بارات کا ویلکم کرنے کے بعد یہاں پہ کھانا سب سے پہلے وہی جو مین کورس آپ کا لگا لیں یا سٹارٹر لگا لیں، جو کچھ بھی ہوتا ہے نا ریسٹورنٹ میں اسی حساب سے کھانا بھی اب ہوتا ہے جی. پہلے سوپ اینڈ وہ پاپڑ شاپڑ، اس کے بعد یہ سیلڈ بھی، وہ جو میٹھا نمکین رشین سیلڈ، جو بھی آئٹمز آپ ہر کوئی اپنی حیثیت کے حساب سے دیتا ہے. اس کے بعد جی فرائیڈ رائس. لیکن کھانا ایک بات ہے کہ کھانا بہت مزیدار تھا. شادیوں کا کھانا جو ہے نا واقعی شادیوں کا کھانا ہوتا ہے، لیکن ہر کسی کو بنانے کا طریقہ نہیں آتا. یہاں پہ مٹن کڑھائی اور ود فرائیڈ رائس. اور یہ جی لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ مائی موسٹ فیوریٹ گاجر کا حلوہ. گاؤں کی شادی تھی، گاجر کا حلوہ دیسی گھی میں نہ ہو تو کیسے پاسیبل ہے، تو دیسی گھی فل آن تھا. اس کے بعد جی جس کا سب کو انتظار ہوتا ہے بچوں کو خاص طور پہ، نکاح کی وہ جو ڈبیاں شبیاں ہوتی ہیں، جو بھی آپ کہہ لیں شگون نکاح مبارک کی خوبصورت سی ڈبی. اور اس کے بعد جی نیکسٹ میں نے شوٹ رکھا ہوا تھا ولیمے کا کچھ. تو بس اسی طرح جو ہے نا وہ شادیوں وادیوں میں جو ہے وہ پورا یہ ویک نکل گیا، منتھ نکل گیا نومبر. اور بس اللہ تعالیٰ نصیب اچھے کرے سب کے لیے، دعائیں کریں اللہ تعالیٰ خیر و عافیت کا وقت لے کر آئے سب بہن بھائیوں کے لیے. اور بس آئیں پاکستان آئیں، جہاں بھی رہیں خوش باش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، حسد نہ کریں، بس خوش رہا کریں. زندگی بہت ضروری ہے خوش رہنا. خیر جس بلاگ کو یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں. کچھ میں نے اس میں لاسٹ پہ شوٹ کیا کیونکہ شادی پہ آتے ہو جب اپنا سارا خاندان ہو نا اور یہ والی وائب نہ ہو تو مجھے لگتا ہے کہ مزہ ہی نہیں آتا. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اچھا سوچیے، اچھا کیجیے، مجھے دعا میں یاد رکھیے. اللہ حافظ. چلو